अस्सलामु अलैकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हाँ, बड़ी हलचल मची हुई है सर, बड़ी हलचल मची है। जो मेडिकल बोर्ड नवाज शरीफ की पर्चियों पे और नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्टों के लिए और नवाज शरीफ के टेस्टों के लिए बना था ना, उस बोर्ड ने ऐलान किया कि अब हम पहले इमरान खान का इलाज करेंगे। आपको पता है ना, आजकल मेडिकल बोर्ड एक इमरान खान ने बनाया है कि जो नवाज शरीफ साहब ने पर्चियां बना के और झूठी पर्चियां फेक रिपोर्टें बना के वो लंदन चला गया है। अब उस मेडिकल बोर्ड ने कहा है जी कि हम पहले इमरान का नफ्सियाती मुआयना करेंगे। हाय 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 सर, वो अगर नफ्सियाती मुआयने में इमरान खान का जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव आ जाता है ना तो वजीर आजम बनने के लिए पता है क्या शराइत है? उनमें से एक शराइत ये है कि वो मेंटली फिट हो। अगर मेंटली फिट ना हो तो वो खुद ब खुद वजारत उज़्मा और सदर के ओहदे से हट जाता है। सारे तजिया निगार हैरान है कि ये हुकूमत में है और इतने गुस्से कर रहे हैं, और ये कोई जलसा भी नहीं था। होता है ना मीनार पाकिस्तान का जलसा, जलसे में बंदा जरा पुरजोश हो जाता है अवाम को सामने देख के। ओ भाई, तू सवालों के जवाब देने आया है टीवी पे, अपने शौक पे इश्तिहारात दे के तू टीवी पे आया है करोड़ों रुपए के, बल्कि अरबों रुपए में चले जाते हैं। सारे चेक तो करें ज़रा, सारे अखबार जो मैंने कल आपको दिखाए थे ना, कि इसने जनाब वो इश्तिहार दे के आया है। ये जो कल मैंने आपको दिखाया था, ये देखें, ये वजीर आजम का प्रोग्राम देख रहे हैं ना, ये करोड़ों रुपए के इश्तिहार दे के तो टीवी पे आया है। तू आराम से बातें कर। इस तरह टीवी पे ना कोई तेरे सामने नवाज शरीफ बैठा है, ना तेरे तुझे हो क्या गया है? हाँ, विचली गल सर कोई और है। कहते खसियानी बिल्ली खंबा नोचे है। जो बिल्ली पागल हो जाती है वो खंबे नू पै जाती है क्या? खंबे नू नोच सकती हो, लेकिन वो नोचती है। बात यह है कि अब मेडिकल रिपोर्ट आएगी इमरान खान की कि ये मेंटली ठीक है कि नहीं यार। वो तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, बिल्कुल अनसाउंड माइंड। अच्छा जी, अब भाई जुल्म तो कर रहे हैं अपोजिशन के, आपने इतने जुल्म किए हैं कि उनके बेटियों तक आपने नहीं छोड़ा। नवाज शरीफ की बेटी के ऊपर केस, शहबाज शरीफ की बेटी के ऊपर केस, और बेटों को तो दमादों, और कोई आपने बंदा नहीं छोड़ा उनका जिसके ऊपर पर्चा ना हो। ठीक है, छोटे से लेके बड़ा तक। तो फिर भी तेरा गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा। तो बिल्कुल वो ठीक साफी ने कहा कि तू जब इक़्तिदार से बाहर निकलेगा ना, जो कहता है मैं सड़कों पे आ गया तो मैं इनको छुपने की जगह नहीं मिले और इनके लिए मैं ज़्यादा ख़तरनाक हूँगा। ना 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 ना, उसके लिए जालिब ने आपके लिए ये फरमाया है कि वो हर कोई यही कहता है कि मेरी कुर्सी बड़ी मजबूत है। कहते हैं ना मेरी कुर्सी बड़ी मजबूत है और अवाम मेरे साथ है। और मुशर्रफ ने भी ऐसे मुक्का लहराया था। तेरे जैसे डिक्टेटरों के लिए ये है, डिक्टेटरों के लिए, कि तुमसे पहले जो एक शख्स यहाँ तख्त नशीं था, तुमसे पहले वो जो एक शख्स यहाँ तख्त नशीं था, उसको भी अपने खुदा होने पे इतना ही यकीन था। कोई ठहरा हो जो लोगों के मुकाबिल तो बताओ, कोई ठहरा हो जो लोगों के मुकाबिल तो बताओ, वो कहाँ है कि जिन्हें नाज बहुत अपने तईं था। ये जालिब साहब फरमा गए। जालिब साहब, हर बंदा जब तख्त पे बैठता है ना, उसको यही लगता है कि फिरौन फिरौन बनने की कोशिश करता है वो। और पाकिस्तान की तारीख में जितने वजीर आजम है उसमें आपका रिकॉर्ड है। आपने हर चीज में रिकॉर्ड बनाया ना, ये इससे पहले कोई रिकॉर्ड, ये आपका रिकॉर्ड है। आपने बेटियों तक को नहीं छोड़ा, बेटियों तक के ऊपर पर्चा करवाया। ये आपका रिकॉर्ड है, ये आपके साथ जाएगा। और ये समझ रहा है कि शायद मैं उसी तरह दनदनाता फिरूंगा
اور میں بجلی کے بل جلاتا پھروں گا، شہر بند کرتا پھروں گا، سول نافرمانی کروں گا، میں جناب بالکل ایسے دندناتا پھروں گا۔ نہ بھائی، اپنی وزیر اعظموں کی ہسٹری دیکھ لو، تو اس سے پہلے بھی جو یہاں تخت نشین تھا، ہسٹری دیکھ لو۔ وہ سارے وزیر اعظم کے بعد جب اترے ہیں نا، تو انہوں نے جیل یاترا کی ہے جناب، جیل یاترا کی ہے۔ اب اپنی پسند کی جیل تم بتا دو کہ وہ کون سی ہے تمہارے لیے۔ میں نے تو میاں والی کی سجسٹ کی ہے، تاکہ تیری یادیں واپس آئیں وہاں پہ جا کے، پھر تم کتاب لکھو، ٹھیک ہے، اور بتاؤ کہ میرے ساتھ ریحام خان نے اتنی زیادتی کی ہے، عائشہ گل الہی نے زیادتی کی ہے، جہانگیر ترین نے زیادتی کی ہے۔ اپنی زیادتیاں بتاؤ نا، اپنی زیادتیاں بتاؤ۔ تمہارے اپنے ہی نشیمن پہ گراتے ہیں بجلیاں، تیرے اپنے ہی تے لگے ہوئے نے ہیں۔ تیری خالی باتوں سے یار اب کوئی مروب نہیں ہوتا۔ کل تم نے یہ کتنے غصے سے بات کی ہے کہ جناب مجھے نہ چھیڑ ملنگا نوں، تے اگر میں سڑکہ تے نکل آیا نا، تے پھر دیکھنا ہوندہ کی ہے۔ آپ یقین کریں ہر بندے نے اس کو مذاق کے طور پہ لیے، اور وہ ہنس رہے ہیں کہ یار یہ اس کو کیا ہو گیا ہے، یہ تخت نشیں ہے، ابھی اس کا تختہ تو نہیں نہ ہونے والا ہے، تو یہ ابھی سے اتنا گرم ہو گیا ہے۔ کس چیز کی گرمی بھائی؟ نہ تو کوئی اولاد کو خرچہ بھیج رہا ہے لندن میں، نہ تے کوئی بجلی کا بل دینا ہے تو، نہ تو کوئی سبزی خریدنی ہے، نہ تو گڈیاں دے ٹوکن دینے نے، تیرے کو تو اپنی گڈی کوئی نہیں۔ تجھے کس بات کا غصہ بھائی ہے کہ میں سڑکوں پہ نکل آیا تو میں آپ کے لیے زیادہ خطرناک ہوں گا؟ جناب جن کو تو نے دھمکی دی ہے نا، وہ ان کو سارا کچھ کرنا آتا ہے، ان کو آتا ہے کرنا، وہ اس کے آگے پھر کوئی تم ٹھہر نہیں سکو گے۔ تم چاہتے ہو کہ میں تو ہنڈا ہی لیسا، مجھے پشاور والا بندہ مل جائے نا، اب وہ نہیں ملتا تمہیں۔ اور تم چاہتے ہو کہ میں سارا کچھ وہ کسی کے سہارے کروں عوام میں تیری کون سی طاقت ہے؟ پہلے عوام تجھے دیکھنے آتے تھے کہ یار ایک کرکٹر سیاست میں آیا ہے، ذرا اس کو دیکھو تو صحیح۔ تو اب تجھے لگ پتہ جائے گا۔ ابھی یہ جو خواجہ آصف نے تیرے خلاف کیس کیا ہے نا، کہ میں جی اس کے اوپر جرا کرنا چاہتا ہوں، اس کو بلاؤ، جب تم عدالت میں آؤ گے تجھے خواجہ آصف بھی اس کا بھی جواب دیں گے، اس کا بھی جواب دیں گے۔ ایک روپے کا تمہیں حساب دینا پڑے گا۔ فارن فنڈنگ کا کیس تمہارا جناب وہ نکلنے والا ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ ساری پریشانیاں ہیں تیری، پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اڈیالہ جیل میں پریشانی بندے کی دور ہو جاتی ہے۔ اب جی یہ جو کل نواز اس نے بیان دیا ہے نا، میری یہ سجیشن ہے، یہ ریکویسٹ ہے نواز شریف صاحب کو کہ وہ وہاں پہ ایک پریس کانفرنس کریں بھرپور طریقے سے، اور اس کو منہ توڑ جواب دیں، منہ توڑ جواب دیں کہ اس نے جو ظلم کیے ہیں نا، ظلم، اس کی داستانیں لوگوں کو بتائیں کہ اس نیازی نے کیا کیا ظلم ہمارے ساتھ کیے ہیں۔ کوئی نواز شریف کی جائیداد نہیں چھوڑی، کوئی نواز شریف کا مکان نہیں چھوڑا، کوئی کارخانہ نہیں چھوڑا، اس کو اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، وہ خاموش ہے شخص، اربوں روپے کا اس کو نقصان ہوا ہے۔ تو نے ان کی ذات کا اتنا کیچڑ اچھالا ہے کہ تیرا صرف وہ ایک ہی پوائنٹ پہ تیرا کیچڑ اچھال دیتے نا تو تم کہیں کے نہ رہتے، لیکن نہیں جناب، یہی ہے ڈیسنسی، یہی ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب آپ پریس کانفرنس کریں اور اس کا جواب دیں، آپ کا ہی جواب بنتا ہے۔ مریم نواز نے جواب دیا ہے اور لوگ دے رہے ہیں، لیکن آپ کا جواب بنتا ہے۔ آپ جواب دیں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے اور اس کو کیا خطرہ ہے، اور آپ بجائے دھمکیاں اپوزیشن دے نا، جس کے اوپر ظلم ہو رہا ہے وہ کہتا ہے نا کہ میں نہیں چھڈا گا تینوں، تو پرچہ کروایا نا پھر دیکھ لیں، یہ الٹا دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اب کیوں کہ اپوزیشن کمزور ہے نا، اپوزیشن آگے سے بولتی نہیں ہے، ورنہ جس طرح وہ دھمکیاں دیتے ہیں ادھر سڑکوں پہ لوگ نکل نہ آتے، سڑکوں پہ نکل آتے کہ یہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے ایسی بات کر کیسے سکتے ہیں، اور اپنے ٹی وی چینلوں کو استعمال کرتا ہے اپنی تحریک انصاف کے لیے۔ یہ سارے تحریک انصاف کا بتا رہا تھا نا کہ ہمارے منشور میں ہے فلائی ریاست، ہمارے منشور میں ہے مدینہ کی ریاست۔ یہ پروگرام کوئی الیکشن کا پروگرام نہیں ہے،
कौमी टीवी चैनल पे बैठा है तो कौमी बातें करो। तुझे सवाल जो चुभता हुआ कोई करे तो तू चिढ़ जाता है। अपना मेडिकल टेस्ट कराओ। तो बात वहीं पे ख़त्म करते हैं। चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें कि जो नवाज शरीफ के लिए मेडिकल बोर्ड बना था ना, अब वो इमरान खान का चेकअप करेगा कि इसको क्या परेशानी है और ज़हनी तौर पे ये फिट है नहीं है, इनको कोई टीका लगाने की ज़रूरत है, इनको कोई दवाई देने की ज़रूरत है, कोई कैप्सूल चाहिए या क्या चाहिए, ये मेडिकल बोर्ड अब तश्कील दे के तो वो इसकी चीज़ें को तहकीकात करेगा। ठीक है जी, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में आपसे। खुदा हाफिज़।